अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राबिया मुकनी और आप मुझे देख रहे हैं फुशिया मैगज़ीन पे। आज गपशप में हमारे पास बड़े इंटरेस्टिंग और बड़े ख़ास मेहमान हैं। वैसे तो हमारे सारे मेहमान बहुत ख़ास होते हैं, बट ये वो एक्टर हैं जिनका जब मैं नाम देखती हूँ, जब मैंने उनको भी बोला भी, तो मुझे पता होता है कि इस ड्रामे में कोई बड़ी डिफरेंट सी चीज़ होगी। सास बहू तो डेफिनेटली नहीं होगी मेन स्टोरी में। सो मैंने कहा आप पे प्रेशर भी है कि अब अगले भी जितने ड्रामे आपने करने वो ये यू हैव टू लिव अप टू दिस रेपुटेशन। सो आज हमारे साथ हैं समी खान। अस्सलाम वालेकुम समी। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच कि आपने इनवाइट किया शो के ऊपर। थोड़ी देर से आए लेकिन अच्छा हुआ कि कोऑर्डिनेट करके आज फाइनली आई एम हियर एंड हैप्पी टू बी हियर। हम बड़े दिन से कोऑर्डिनेट कर रहे थे, वो बस समी की भी कुछ बिजी स्केड्यूल चल रहा था। स्केड्यूल के अलावा बॉल भी लग गई थी। हाँ, बॉल भी लग गई थी। फिर हमने कहा अब तो नहीं बुला सकते, ऐसे तो नहीं आ सकते कैमरे नहीं, वो सोशल मीडिया पे तस्वीर भी नहीं निकाली क्योंकि वो मुझे आई रिमेंबर दैट इंसिडेंट कि मैं स्लिप में फील्डिंग कर रहा था तो हमारे कीपर ने वो बॉल थ्रो की है पकड़ के, तो मैंने हाथ क्यों किया तो बॉल ना लाइट के अंदर गायब ही हो गई, मुझे नजर ही नहीं आई और बॉल आके सीधी यहाँ लगी है। अच्छा लगी तो मैंने कहा लग गई है ठीक है, तो मैंने बॉल फेंकी तो एकदम कीपर सेट किया था, खून निकल रहा है। मैंने कहा ये क्या, और मेरे पहला ख्याल क्या है कि मैं कल जो शूटिंग है उनका क्या होगा। लेकिन शुक्र है फिर आइसिंग वगैरह की कट बना कट तो उसको हील हो गया, लेकिन शुक्र है कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई, लेकिन बस वो एहतियात करनी चाहिए। उस वक्त लगी तो दर्द नहीं हुई? नहीं लगी, बस मुझे लगा है कि आके कोई वट्टा लगा है यहाँ पे क्योंकि इट वाज हार्ड बॉल क्रिकेट, तो वो लगा है, लेकिन आई थिंक उसकी अब बर्दाश्त कर, लेकिन वो कट की वजह से थोड़ी परेशानी हुई थी, लेकिन कुछ दिन ऑफ मिल गया इसी बहाने। मैं देख रही थी आप बड़े फैन हैं क्रिकेट के। बहुत ज़्यादा, इनफैक्ट मेरे भाई तैफूर वगैरह की बड़ी ख्वाहिश थी कि अगर मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा था तो इसलिए घर वालों ने क्रिकेट की तरफ आने नहीं दिया, वरना उनकी कोशिश ये थी भाइयों की कि मैं क्रिकेट खेलता, तो उनको ये बिलीव था कि मैं शायद कुछ सालों में टीम में आ जाता इंशाल्लाह। आपको लगता है कि यार कर लेता, अगर उस वक्त कर लेता तो आ जाता, अगर उस वक्त कर लेता। अब नहीं, अब तो एक्टर नहीं होते तो फिर क्रिकेटर होते हैं। इंजीनियर भी बनना था घर वालों के लिए, तो बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी। मैं कह रही हूँ कि क्रिकेट, एक्टिंग और इसमें इंजीनियरिंग का कहीं मुझे दूर दूर तक, मतलब यू स्टडीड इट, लेकिन उसका बेचारी का कोई इज्जत ज्यादा नजर नहीं, इज्जत उसकी बिल्कुल है, बिकॉज़ एजुकेशन ऑलवेज हेल्प्स यू आउट। आई मीन वो सब्जेक्ट नहीं, वो सब्जेक्ट इसलिए इंटरेस्ट इस तरह के, लाइक मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा हूँ। अब बहन भाई में सबसे छोटा हूँ, तो बड़े भाई भी इंजीनियर, ही इज इन स्टेट्स, तो उसके बाद तैफूर भाई ने ही इज आल्सो मास्टर्स, तो उसके बाद फिर मेरे में भी था कि यार ये तो पढ़ाई, ये तो पीएचडी करेगा, ये तो पढ़ाई में इतना, आई वाज ऑलवेज अमंग द लाइक टॉप 5-6 स्टूडेंट्स। तो उनसे उम्मीदें क्या होती हैं कि ये बाहर जाएगा, और मैं पढ़ने के लिए बाहर ही जा रहा था, मैंने गॉट द फिल्म सलाखें, तो फिर मैं इधर रुक गया और फिर एक डायमेंशन ही चेंज हो गई मेरी। तो वो आई थिंक अल्लाह का एक प्लान होता है आपके लिए, और होता वही है। बिल्कुल। आप लोग कितने बहन भाई हैं? 4। एंड यू आर द यंगेस्ट। यंगेस्ट। कितने भाई कितनी बहन? 3 भाई 1 बहन। ओ लाडली होंगी फिर तो। बिल्कुल। बहुत नखरे उठाते हैं आप उनके? हाँ बिल्कुल उठाते हैं, और वो भी इसका बहुत नाजायज़ फ़ायदा उठाती है। अच्छा, क्या नाजायज़ फ़ायदा उठाया? नहीं वैसे ही लाइक को चूंकि लाडली हैं तो इस वजह से कि वो वैसे ही उनकी हर बात मानी जाती है, तो बस उनकी कॉल आती है फिर तो पता है कि ये करना ही करना है। हाँ, तो इसीलिए वो होता है ना कि जिस तरह मुझे याद है बचपन में वो मेरे से मैं और बहन हमारी लड़ाइयाँ भी बहुत होती थी। अच्छा, आपसे मुझसे बड़ी है, मतलब नंबर उनका आपसे पहले आता है। हाँ, मुझसे पहले। आप दोनों की ज़्यादा बनती होगी। हाँ, तो वो ये है कि मैं उनसे छोटा भी था तो मुझ पर उनका रोब भी चलता था, तो वो चीज़ें भी थी सारी, तो फिर वो काफ़ी मज़े का रहा, काफ़ी दफ़ा हमारी लड़ाइयाँ भी हुई है। बट उनको रोब भी डालना होता होगा, उनको अपना पार्टनर इन क्राइम भी चाहिए होता होगा। एग्जैक्टली, हाँ, क्योंकि बड़े दोनों भाई थे फिर, वो छोटे पे रोब चलता था कि मैं अंडर होता था कि तुम इस तरह करो, ये करो, तो मैं मान जाता था, बहुत शरीफ इंसान था मैं। बट बहन भाइयों को कभी, और स्पेशली बहनों को स्पॉइल करने में मज़ा भी आता है ना। आई हैव अ यंगर सिस्टर, तो मुझे तो बहुत शौक होता है कि मैं उसके लिए अगर गिफ्ट्स दूँ तो मैं ढेर सारे गिफ्ट्स दे जाऊँ, कि वो खोले तो उसकी खुशी, जब वो खोले इतने ढेर सारे, तो वो देख के, वो जो खुशी को देख के जो खुशी मिलती है वही डिफरेंट होती है। आई थिंक वो जब आई स्टिल फील कि जब बहन की शादी हुई थी ना, तो आई रिमेंबर कि आई नेवर न्यू दैट आई वुड क्राई दैट डे, आई नेवर न्यू दैट, बट द वे मैं और मेरे भाई रोए थे जब बहन की रुखसती हुई थी, हम सब परेशान थे कि हुआ क्या है ये, वी नेवर थॉट इट वुड हैपन, लेकिन जब हुआ तो वो एक मोमेंट था, और उसके बाद उसका लाड ज़्यादा बढ़ गया। मतलब अब अगर वो बहन कभी फ़ोन कर गया तो आई विल बी देयर इन एनी सेकंड, मैं तो खुद फ़ोन करके पूछूंगा क्या हाल है, ठीक ठाक हो, खैरियत ही हो। तो आई थिंक अब ज़्यादा फिक्र होती है। माशाल्लाह से शी इज़ वेरी लकी टू हैव यू। अच्छा, बहनोई को ज़रा बोला, हम 3 हैं, अगर बहन के सब फिल्मी वाला डायलॉग कुछ बोला तब तो आप फिल्म में भी नहीं, वो जो मेरे बहनोई है वैसे कज़न भी है, तो उससे बचपन का पुराना ताल्लुक भी है, तो सारी, क्योंकि बहन की शादी फैमिली में हुई थी, तो तब से वो जानते हैं, वो लाइक वो भी बहुत अच्छे इंसान है, ही इज़ अ वेरी गुड ह्यूमन बीइंग, और हम उन्हें वो बचपन से ही, यानी पहले से ही तनवीर भाई कहते थे, तो उनसे रिलेशनशिप भी बहुत मज़े का।
تو بچپن میں اب جیسے آپ بتا رہے تھے کہ بہن کا روب بھی چلتا تھا, کوئی کیسے تھے آپ بچپن میں؟ شرارتی, بڑے اوبیڈینٹ؟ میں نا بہت وہ کہتے ہیں نا ایک پڑھاکو ٹائپ, بہت پڑھاکو ٹائپ تھا, اور وہ نہیں ہوتا جو اما ابا کو شکایت بھی لگا دیتا ہے کہ یہ لوگ یہ کر رہے ہیں. اچھا, وہ جس میں کلاس میں سب سے زیادہ جس پہ غصہ ہوتا ہے؟ نہیں کلاس میں نہیں, کلاس میں بہن بھائیوں میں بھی, بہن بھائیوں میں کلاس میں I was a back bencher. Just the best thing is کہ میں کلاس کے اندر میرے جتنے بھی سارے دوست ہیں وہ سب بیک بینچرز تھے. مجھے اسکول کے ٹیچرز کہتے تھے کہ یار تم آگے کیوں نہیں بیٹھتے ہو, میرے اسکول کا ریکارڈ تھا, مجھے پرائز بھی ملا تھا کہ میرا پورا اسکول ریکارڈ کے اندر I was always among the top 4 to 5 students. 3 4 5. مجھے پیچھے زیادہ مزہ آتا تھا, شرارتیں ہوتی تھیں, میں پڑھنے والا کام کر لیتا تھا گھر پہ, اسکول میں شغل لگانے جاتا تھا. وہ جو پیچھے کے دوست نہیں ہوتے, شرارتیں حرکتیں اس کے اندر, تو وہ I enjoyed that, اور وہ دوست بھی بہت پکے بنے. اور بہن بھائیوں میں جا کے اماں ابا کو شکایت لگا؟ بہن بھائیوں میں یہ تھا کہ میں سب سے چھوٹا تھا تو امی سے بہت زیادہ اٹیچ تھا, لاڈلا تھا بہت زیادہ, امی سے بہت زیادہ اٹیچ ابھی بھی ہے. تو وہ یہ ہے کہ جیسے ابھی بھی میری کوشش ہے ڈیلی امی سے فون پہ بات لازمی ہوتی ہے, تو ڈیلی ان سے ہے. انفیکٹ میں ابھی بیچ میں واپس لاہور بھی گیا تھا 2 سال کے لیے, صرف اسی لیے گیا تھا کہ امی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر سکوں, کیونکہ وہ یہاں نہیں موو کرتے. تو وہ ایک ہے. تو وہ میں کیا کرتا تھا کہ ہوتا نہیں ہے کہ بہن بھائی بھی شرارتیں بتانا, انہوں نے یہ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں, تو وہ بھی چیز کا بڑا میرے سے بدلے لیتے تھے. ایک انسٹنٹ بڑا مزے کا ہے کہ جیسے میں اور میری بہن روم شیئر کرتے تھے نا, تو ایک کبڈ ہمارے پاس سیم تھا. تو لائک نیچے کی کبڈ میری تھی, اوپر کی ان کی تھی. ٹھیک ہے. تو سب کی ایک بار چاکلیٹس آئیں باہر سے امریکہ سے, امی ابا گئے تو لے کے آئے, تو ہر ایک نے اپنے حصے نا رکھے ہوئے. تو میں بڑے آرام سے کھاتا سکون سے, کیونکہ میں بچپن موٹا بھی ہوتا تھا, میری چڑ تھی موٹا, تو میں چاکلیٹ آرام سے کھاتا تھا سکون سے. تو میں اچانک دیکھا میری چاکلیٹس ختم ہونا شروع ہو گئی. سو سرپرائز کی ہو کیا رہا ہے یار, میں تو لاک لگا کے رکھتا ہوں, میری چاکلیٹس غائب کیسے ہو رہی ہیں, ختم ہو گئی. تو میں نے رونا ڈال دیا کہ یہ کیا ہوا میرے ساتھ, کہاں گئی میری چاکلیٹس. تو پھر جب تھوڑی تفتیش ہوئی تو پتہ چلا کہ میری بہن اور جو سے بڑے تیفور ہیں وہ کیا کرتے تھے کہ اوپر کی ڈرا نکال کے, اوپر سے چاکلیٹس نکال کے واپس بند کر دیتے تھے, کوئی نشان بھی نہیں چھوڑتے تھے. That's very intelligent. That's intelligent, yes. تو وہ انہوں نے ایسی حرکتیں بھی کی ہوئی میرے ساتھ. لیکن I think ہر انسان نا وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتا. Like if I look back تو وہ اس ایج میں ٹھیک تھی حرکتیں, اب نہیں. Of course. اب نہیں. I don't think they will do it now. نہیں, مجھے بھی وہ نہیں کرنا چاہیے. آپ کو بھی نہیں کرنا چاہیے. تو اب آپ کی ماشاءاللہ سے ایک بیٹی ہے, اور اگر آپ کے بچے, آپ کی بیٹی کریں اس قسم کی حرکتیں, آپ کو پتہ چلے کہ اچھا بنک کیا, یہ کیا, how would you be? آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ I think times have changed now. I think times have changed now. I think now بجائے اس کے بچوں پہ آپ روب ڈالیں, I think it's more important to become their friends. جس طرح میں ابھی بھی کبھی کبھی ہوتے ہیں نا, جس طرح کوئی میری بیٹی کوئی شرارت کر رہی ہوتی ہے تو میں آؤں تو کہتی ہے اپنی ماما کو نہیں بتانا, it's a secret. تو میں کہتا ہوں نہیں بیٹا, you don't have to hide anything from parents. You have to tell her. آپ کو مجھے ماؤں تو کسی کو بتانا ہے. That's very important. جہاں بچے آپ کے خوف سے باتیں چھپانا شروع کرتے ہیں نا, تو پھر وہ بہت سی باتیں پہ وہ پردہ ڈالتے رہتے ہیں, چاہے وہ اچھی ہوں یا بری ہوں. سو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اتنا ٹرسٹ دیں, ان کو فیتھ دیں کہ وٹ ایور ہیپنس دے آپ کو بتائیں. تو یہ تربیت کی کوشش ہو رہی ہے. میں انٹرسٹنگ بات ہے, ابھی ہم لوگ آپس میں ڈسکشن کر رہے تھے آپ کے آنے سے پہلے, اور ہم کویسچنز وی ور گوئنگ تھرو اینڈ پلاننگ کہ اچھا یہ کر لیتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. تو میں اپنے آفس میں بتائی تھی کہ ہاں آپ کی ایک بیٹی ہے. لائک دے ور آل شاک بیکاز ایک تو ماشاء اللہ سے یو ڈونٹ لک لائک, اوپر سے آپ کا یو نو آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سے اٹ, وہ ایک وہ آتا ہے نا جس کو لگتا ہے کہ اچھا یہ بندہ شادی شدہ ہے, اس کے بچے, آپ کی وہ وائب بھی نہیں آ رہی ہوتی ہے, which doesn't mean that he does anything else, but I mean you look like this fun kind of person going along, you know, youth کی جو phase لگتی ہے وہ لگتی ہے. دیکھیں میرا ایک سمپل سا بلیف ہے جو کہ which I learned with time, کہ پہلے میں بہت سوچتا تھا چیزوں کے بارے میں, پریشان ہوتا تھا, but in the end I realized کہ ہوتا وہی ہے جو اللہ کا پلان ہے. So لوگ کہتے ہیں نا become part of the flow, go against the flow, go with the flow. I believe become part of the flow because it's not always about you. It's a bigger picture. مثلا شاید میں میرا جس طرح ہاتھ کی اگر میں لکیر دیکھوں, میں یوں کروں گا تو مجھے کوئی نظر نہیں آئے گا, یہاں ہوگا تو مجھے کوئی نظر آئے گا. سو ہم کیا کرتے ہیں, ہر چیز کو اپنے پرسپیکٹیو سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار یہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا, یہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا, یہ کیوں نہیں ہو رہا, یہ کیوں ہو رہا ہے. سو فار کچھ دیر کے لیے sit back, relax and enjoy the ride. لیکن بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی ہے ایک تو, بٹ آپ اپنے پرسپیکٹیو سے اس لیے دیکھتے ہیں نا کیونکہ آپ دیکھو تو وہ چیزیں آپ کو کیسے افیکٹ کر رہی ہیں, وہ دنیا میں جو بھی ہو رہا ہے. بٹ یہی تو بات ہے, اٹس ناٹ آلویز اباؤٹ یو, وی آر جسٹ پارٹ آف دی پکچر. بٹ یو ہیو ٹو بی کنسرن اباؤٹ کہ اس میں سے کیا چیز از اباؤٹ یو اینڈ ہاؤ اٹس گونا افیکٹ, یو نو بگر پکچر سے مجھے کیا تھا. نہیں دیکھ اگر آئی ایم گوئنگ ٹو سفر ان دیٹ بگر نہیں دیکھیں ان دی بگ, دیکھیں ایوری ہیومن بینگ, ایوری لیونگ بینگ ہیز اے پرپس, ٹھیک ہے. سو ہمیں کئی دفعہ لگ رہا ہوتا ہے ہم نا صرف اپنے لیے جینا شروع کر دیتے ہیں کہ یار یہ چیز میں نے یہ کرنا ہے, میں نے وہ کرنا ہے, میں نے یہ کرنا ہے. تو آئی تھنک میں کی نفی, یعنی آپ کی سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز ہے اپنی میں کی نفی کرنا. دا مومنٹ آپ اپنے آپ کو مائنس کرتے ہیں نا, آپ کو سب کچھ کلیئر ہونا شروع ہو جاتا ہے. لائک میں آنیسٹلی بتاتا ہوں, مجھ سے اچھے ایکٹرز ہوں گے, مجھ سے اچھے گڈ لکنگ, مجھ سے اچھے پوٹینشیل والے, ٹیلنٹ والے, ریسورسز والے, لک والے, ہر لوگ ہوں گے, لیکن
नसीब इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. True. नसीब इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो नेचर हैज़ अ प्लान फॉर यू. मेरे साथ ज़िंदगी में 3-4 वाक़े ऐसे हुए हैं कि लाइक जब सलाखे फिल्म भी जब मुझे मिली थी, मैं सलाखे के लिए नहीं गया था वहाँ पे. मैं वहाँ वीजे का ऑडिशन देने के लिए गया था. मुझे होस्ट बनने का शौक था. सो वहाँ से आउट ऑफ नो वेयर आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी. आई स्टार्टेड दैट. मैंने घर वालों की ख्वाहिश के लिए कोई 3 साल MBA की कोशिश की है नॉन स्टॉप. कि घर वालों की ख्वाहिश थी कि एक मास्टर्स कर लो. मैंने कहा जी बिल्कुल मैं कर लेता हूँ. सो मैंने GMAT का टेस्ट दिया, अच्छा स्कोर आ गया. अमेरिका में भाई के पास अप्लाई किया, फिशर कॉलेज ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी में, वहाँ भी नहीं गया. कार्डिफ में एडमिशन हो गया अनकंडीशनल, वहाँ से अच्छा ग्रेड से तो ऑफर आ गई. नहीं जा पाया क्योंकि मैं एक एयरफोर्स का प्रोजेक्ट शेरदिल कर रहा था, तो उसकी शूट डिले हो गया. आई कुड नॉट गो. फिर इसी तरह मैंने लम्स में अप्लाई किया, लम्स में एडमिशन हो गया, लेटर आ गया, नहीं गया. फिर LSE में एग्जीक्यूटिव MBA स्टार्ट किया. 3 हफ्ते क्लासेस में गया. उसके बाद फिर मुझे क्लासेस छोड़नी पड़ी क्योंकि स्केजुलिंग उनकी पहले थी. दे वर सपोज टू हैव क्लासेस 2 days a week, लेकिन सैटरडे संडेज वो शिफ्ट कर दी वीकली पे. तो मैंने कहा जी वीकली तो मैं नहीं आ सकता. तो फिर नहीं कर पाया. सो मैंने कितनी कोशिश की, लेकिन हुआ वही जो आपकी किस्मत में था, प्लान था. लेकिन द थिंग इज कि आप लाइक हमारे यहाँ मानते हैं ना कि लाइक एवरीवन हैज डिफरेंट बिलीफ. आई बिलीव के लोग कहते हैं कि मेहनत करो, अल्लाह पे यकीन करो. मैं कहता हूँ अल्लाह पे इतना पक्का यकीन रखो, मेहनत भी खुद ही करवा लेता. सो आई बिलीव इट दैट वे कि पहले इतना आपका स्ट्रॉन्ग बिलीफ हो कि वो हर चीज़ करेगा और वो हो जाती है, फिर आपको करनी पड़ती है.